वेरी फर्स्ट क्वेश्चन इज कि शंदूर पाल, जिसको रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है उसकी हाइट की वजह से, वो चित्राल को किस शहर से जोड़ता है? तो इसका जवाब है गिलगित। सेकंड क्वेश्चन इज कराक्रम हाईवे, जो कि पाकिस्तान के गिलगित बल्तिस्तान रीजन को जिनजियांग प्रोविंस जो कि चाइना में है उसको थ्रू रोड, सड़क के ज़रिए कनेक्ट करता है। ये प्रोजेक्ट कब कंप्लीट किया गया? ये 1978 के अंदर किया गया और इसकी जो कुल लंबाई है वो 1300 किलोमीटर्स है, जो कि आज तक इतना इसको फैलाया जा चुका है। और इसका जवाब होगा 1978। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। ख्वाजा फरीद, जो कि पंजाबी ज़ुबान के पहले सूफ़ी शायर तस्वुर किए जाते हैं, उनका मज़ार यानी टोम किस शहर में है? तो जनाब इसका जवाब है पाकपतन। नेक्स्ट इज़ नागा पर्वत, जो कि दुनिया की नाइन्थ हाईएस्ट पीक इन दी वर्ल्ड तस्वुर की जाती है, वो किस माउंटेन रेंज में फॉल करती है? तो इसका जवाब है हिमालयन रीजन। और हिमालयन रीजन किस कॉन्टिनेंट में आता है? एशिया में आता है। एशिया के अंदर पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, इंडिया, चाइना, नेपाल, भूटान, इन कंट्रीज़ के अंदर हिमालयन रीजन फॉल करता है। जनाब सवाल ये है कि रिवर काबुल, जो कि अफ़गानिस्तान से स्टार्ट होता है और हमारे खैबर पख्तूनख्वा रीजन तक भी फैला हुआ है और ये काफ़ी लेंथी है, तो ये इंडस रिवर को किस शहर में, किस जगह के ऊपर ज्वाइन करता है? तो इसका जवाब है अटक। नेक्स्ट इज़ कि नेशनल इकनॉमिक काउंसिल की मीटिंग्स को कौन चेयर करता है? तो इसका जवाब है प्राइम मिनिस्टर, जिसकी मुआवनत करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर, जिनकी अपनी टीम होती। तो सवाल ये है कि पंजाब का पहला मुसलमान गवर्नर कौन था? जिसका जवाब है सरदार अब्दुल रब निश्तर साहिब, जो कि 1951 में पंजाब के गवर्नर बने और उस वक्त टेन्योर चल रहा था लियाकत अली ख़ान साहिब का। कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है वो असम्बली में कब पेश की गई? तो इसका जवाब है 12 मार्च 1949 को। ये तारीखी जो है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पेश की गई बाय नन अदर देन लियाकत अली ख़ान साहब, जिन्होंने कहा कि 1935 का कानून है वो अभी तक हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और अब वक्त आ गया है कि हमें अपना कानून लेकर आना पड़ेगा ताकि हम अपने मामलात अपने मुताबिक और अपनी राह खुद का इंतखाब खुद कर सकें। पाकिस्तान का जो प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट, वो एक ही शख्स रह चुका है, इसके अलावा कभी पाकिस्तान की तारीख में कोई दोबारा वाइस प्रेसिडेंट नहीं बना। तो उसका जवाब है नूरुल अमीन साहिब, जो कि पेट्रियाट ऑफ पाकिस्तान के नाम से भी जाने जाते हैं। वो इस वजह से जाने जाते हैं क्योंकि जब वेस्ट पाकिस्तान ईस्ट पाकिस्तान से अलहदा हो रहा था तो उन्होंने पाकिस्तान का साथ नहीं छोड़ा। हैं कि सेनेटर बनने के लिए 1973 के कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक क्या एज होनी चाहिए? तो वो 30 साल की हद होनी चाहिए। करते हैं कि इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान जब तैनात किया जाता है तो उसकी तैनाती की मुद्दत जो होती है वो कितनी होती है? तो वो जनाब वो होती है 5 साल। और इसके अलावा बताता चलूँ, जो कि करंट अफेयर्स का बहुत ही अहम सवाल है, कि 27 जनवरी 2020 को प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने एम जे सिकंदर सुल्तान राजा, जिनकी तस्वीर आप देख सकते हैं, इनको इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान तैनात किया और अगले 5 साल तक यही इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान रहेंगे। एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, गवर्नर, इन सब के आपस में एडवाइस से, अप्रूविंग अथॉरिटी से जो असम्बली है वो कितने घंटों में तहलील हो जाती है बमुताबिक कानून? तो जनाब इसका जवाब है 48 घंटे। और ये 2 दिन भी इनको कहा जा सकता है कि जब एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास कर देंगे तो आपने कर देनी है असम्बली डिज़ोल्व और हो जानी। क्वेश्चन इज़ कि कौन सी ऐसी मुस्लिम खातून है जिन्होंने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को ज्वाइन किया? तो इन्होंने बेगम जहां आरा शाह नवाज़ हैं, जिन्होंने 1930 में ये कॉन्फ्रेंस को जो है अटेंड किया। इसके कश्मीर को जब बेचा गया गुलाब सिंह डोगरा को, तो वो जो ट्रीटी है उसका नाम क्या था? उसका नाम है ट्रीटी ऑफ अमृतसर। और यकीन ना करने वाली बात है लेकिन बड़ी ही अनफॉर्चुनेट बात है कि सिर्फ 75 लाख के एवज कश्मीर का सौदा कर दिया गया और 1846 में
गुलाब सिंह डोगरा को कश्मीर बेच। क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान के मायनाज साइंसदान जब भी जिक्र किया जाता है उनका, तो अब्दुल सलाम का नाम सबसे पहले आता है, क्योंकि उन्होंने नोबेल प्राइज़ हासिल किया पाकिस्तान के लिए 1979 के अंदर, और उनकी जो पीएचडी की डिग्री थी वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से। क्वेश्चन इज़ कि हबा खातून जो कि बहुत ही मशहूर पोइटेस रह चुकी हैं, वो किस ज़बान में पोइट्री करती थी? तो इसका जवाब है कश्मीरी ज़ुबान। चूँकि उनका जो है ताल्लुक़ कश्मीर से था और वो वाइफ़ थी जो कि कश्मीर के आखिरी रूलर थे उनकी, तो कश्मीर के सौदे के बाद उन्होंने पोइट्री का इंतखाब किया और अपने ख़यालात का इजहार करती रहीं, और यही वजह है कि कश्मीरी लोगों में इनको बहुत ही ज़्यादा मकबूलियत आज तक हासिल है। सवाल ये है कि मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी साहब जो कि उर्दू राइटिंग करके बहुत ही मकबूल हुए, वो राइटिंग करने से पहले कौन से प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखते थे? तो इसका जवाब है वो एक सिविल सर्वेंट थे, और वो बहुत सी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पर काम भी कर चुके थे, और उनकी वजह शोहरत जो थी वो बेसिकली उनकी राइटिंग बनी। और नेक्स्ट क्वेश्चन, लोवारी पास जो कि खैबर पख्तूनख्वा के एरिया में लोकेट करता है, वो कौन से दो शहरों को कनेक्ट करता है? तो जनाब इसका जवाब है दीर और चित। रूथ पफाओ यंग, जिनको मदर तेरेसा ऑफ पाकिस्तान भी कहा जाता है, उन्होंने किस बीमारी से लड़ने के लिए जर्मनी से पाकिस्तान मूव किया और 55 साल अपनी ज़िंदगी के यहाँ गुजारे और अपनी ज़िंदगी जो है वो कुर्बान कर दी? तो वो बीमारी है जनाब लेप्रोसी। सवाल ये है कि यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली ने 2021 से 2030 में, जो कि 10 साल बनते हैं, इनमें किस टॉपिक, कौन सा मौजू है जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा काम करना है? तो इसका जवाब है द डेकेड ऑफ इकोसिस्टम रेस्टोरेशन, मतलब माहौल को जो है वो वापस अपनी असल हालत पर लेकर आना है। इसमें ग्लोबल वार्मिंग और ग्रीन हाउस एमिशंस वगैरह शामिल हैं। इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम भी हो रहा है, तो इसके ऊपर काम करेंगे। इसके साथ बताता चलूँ कि जनाब अभी जो चल रहा है वो 2019 से 28 पर फोकस चल रहा है, और वो है फैमिली फार्मिंग के ऊपर जो है ना वो बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जाए। सो लेट्स मूव ऑन। सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ कि पाकिस्तान को जो एक जीपीएस प्लस ड्यूटी फ्री एक्सेस टू यूरोपियन यूनियन का एक बेनिफिट मिलता है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि पाकिस्तानी गुड्स जब यूरोप में जाएंगी तो उनको टैक्सेस नहीं देने पड़ेंगे वहाँ के, तो इससे बहुत सी जो सेक्टर्स हैं पाकिस्तान के उनको बेनिफिट होता है। तो सवाल ये है कि किस सेक्टर को सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ? तो जनाब एक ही सेक्टर है जो कि बहुत ज़्यादा हमेशा से ही फ़ायदा उठा रहा है, तो वो है टेक्सटाइल और गारमेंट सेक्टर। लेट्स मूव ऑन टू दी नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ कि कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम यूनिटी, मुसलमान हिंदू इत्तेहाद का जो एम्बेसडर है वो किसने कहा कि भाई ये हो सकते हैं? तो वो कहा सरोगनी नायडू ने, जो कि पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थी, शायर थी, और इसके अलावा जो है इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया के अंदर इन्होंने बहुत ज़्यादा अपना रोल अदा किया। तो उन्होंने जो है कायद अज़म को कहा कि जनाब आप ये काम कर सकते हैं। सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ कि कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना को क्या वजह पेश आई कि उन्होंने इम्पीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल से इस्तीफ़ा ही दे दिया? तो इसकी जो वजह बनी वो था रॉलेट एक्ट, जो कि 1919 में बरतानिया ने पास किया। चूँकि बरतानिया जो है वर्ल्ड वॉर वन का भरपूर हिस्सा बना हुआ था, तो उसको ये शक था और शुबा था कि सब कॉन्टिनेंट से कोई ना कोई कॉन्स्पिरसी थ्योरी जन्म ले सकती है। तो उन्होंने ये एक्ट पास किया जिसकी वजह से किसी भी शख्स को विदाउट एनी प्रूफ डिटेन किया जा सकता है। तो इस वजह से कायद मोहम्मद अली जिन्ना ने एज अ सिंबल ऑफ प्रोटेस्ट और इसकी अगेंस्ट अपनी विल को शो करने के लिए, अपनी ओपिनियन देने के लिए इस्तीफ़ा दिया। सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। वेल्थ ऑफ द नेशन जो कि बहुत ही मशहूर बुक है वो एडम स्मिथ ने लिखी, और ये स्कॉटलैंड से बिलोंग करते थे, और इस किताब में उन्होंने बताया है कि जनाब मुख्तलिफ़ ममालिक के पास जो पैसा इकट्ठा हुआ है उसकी सबब क्या बना। मतलब कुछ ऐसी कौमें हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा होता है और कुछ के पास बिल्कुल पैसा नहीं होता।
تو یہ کیا چکر ہے، یہ دنیا میں کیا چل رہا ہے؟ تو اس کے متعلق انہوں نے بہت ہی تفصیل میں ایک کتاب لکھی. اسٹیچو آف لبرٹی یو ایس اے کو فرانس نے دیا، یہ بہت ہی مشہور سوال. واٹر گیٹ اسکینڈل جو ہے وہ رچرڈ نکسن کے متعلق جو ہے کہا جاتا ہے کہ ان کے متعلق آیا، اور اتنا سویر قسم کا یہ تھا، اور وہ اسپائن سے ریلیٹڈ تھا، اور 1974 میں ان کو استعفے کی حد تک لی. نیکسٹ کوشچن از کہ آرٹیکل جے ہے یونائٹڈ نیشن کے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز میں، تو وہ کس چیز سے تعلق رکھتا ہے؟ تو جناب وہ ہیلتھ سے تعلق رکھتا ہے. ہمارے پاس اس کی تفصیل تو موجود نہیں ہے، لیکن آپ کو اس کا مختصر جواب یہی دے سکتے ہیں کہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ. نیکسٹ کوشچن از دا ٹریٹی آف ورسیلیز نے جو ہے وہ امن کا معاہدہ تھا، تو وہ کس ریجن میں ہوا؟ تو جناب یہ بیسیکلی ہوا ورلڈ وار ٹو کے بعد. جرمنی اور اس کی جو الائز تھیں انہوں نے آپس میں ایک پیس ٹریٹی کیا، جس کو ٹریٹی آف ویسیلیز کہا جاتا ہے، جو کہ ریجن یورپ میں ہوا. کوشچن آئی ایم ایف کو کب کریٹ کیا گیا؟ تو جناب بریٹن ووڈ کانفرنس ہوئی تھی 1944 کے اندر، جس میں یو ایس، جاپان، کینیڈا اور جاپان شامل تھے. ٹھیک ہے جی. اور سوری، سیورل ویسٹ یورپین کنٹریز شامل تھے، جس میں آسٹریا بھی شامل تھا نیملی. تو انہوں نے آپس میں کہا، اور انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف بنانا چاہیے، اور انہوں نے یو ایس ڈالرز کو جو ہے وہ ایک ریفرنس کے طور پہ فرسٹ ٹائم انٹروڈیوس کروایا ود میوچل اگریمنٹ. تو اس کا جواب ہے بریٹن ووڈ کانفرنس یا اگریمنٹ. نیکسٹ کوشچن ہے، چائنا نے انڈیا کے کون سے پروونس کے اوپر اپنا کلیم کیا ہوا ہے کہ بھئی یہ ہمارا پروونس ہے؟ تو اس کو کہتے ہیں اروناچل پردیش، جو کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویسٹ سوری ایسٹ آف انڈیا میں آپ دیکھ سکتے ہیں، اور وہ چائنا کے ساتھ بالکل. کوشچن از کہ شیڈو کیبنٹ کس کو کہا جاتا ہے؟ شیڈو کیبنٹ بیسیکلی کیا ہوتی ہے کہ اپوزیشن پارٹیز ایک گروپ بنا لیتی ہیں، اس میں کریٹکس ہوتے ہیں، اور آپ جو مرضی کر لیں، ان کا کام بس ہوتا ہے تنقید، تنقید اور تنقید. اس کو شیڈو گورنمنٹ کا نام دیا جاتا ہے، اور بیسیکلی کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کرتی ہے، ناٹ ٹورڈز اینی نیگیٹو کرٹیسزم. دی نیکسٹ کوشچن از کہ جناب ڈیل آف دی سینچری ایک نام ہے جو کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے پریزیڈنٹ نے دیا ایک ڈیل کو. وہ ڈیل کس متعلق تھی اور کس کے ساتھ تھی؟ تو جناب وہ تھی نیتن یاہو، جو کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر ہیں، اور ان کے ساتھ یہ ہوئی 20 جنوری 2020 کو، جس کے مطابق اکنامک پراسپیرٹی کے لیے جو ہے وہ ریجن کے لیے کچھ اماؤنٹ جو ہے وہ مختص کی جائے گی. اور اس کا جو دوسرا پورشن تھا وہ ابھی تک ریویل نہیں کیا گیا، بلکہ کیا گیا ہے لیکن اس کو اتنی زیادہ مطلب ہائی لائٹ نہیں کیا گیا، تاکہ اس کے متعلق زیادہ بات یا چرچا نہ ہو سکے. لیکن اس کے متعلق پڑھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ پیلسٹائن کے لیے پڑھا. دا ریٹن لینتھیسٹ ریٹن کانسٹیٹیوشن آف دا ورلڈ از انڈین کانسٹیٹیوشن ہے جناب. وہ 444 آرٹیکلس پر مشتمل ہے، اور اس کے جو ہے نا 22 پارٹس ہیں. اس کو بندہ پڑھنے بیٹھ جائے تو بس رہنے دیں. کہ یہ ایک لفظ ہے انگلش کا، ریکس. تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ اٹس اے ویری کامن انگلش لینگویج. تو اس کا مطلب ہوتا ہے دا کنگ بیسیکلی. اور اس کی ڈیٹیل کیا بتانی؟ موونگ واز بیسیکلی دا لیڈر. کانٹیننٹل شیلف کیا ہے پاکستان کی لمٹ اس کی؟ تو بیسیکلی کانٹیننٹل شیلف کیا ہوتی ہے کہ کوئی بھی کنٹری جو کہ کوسٹل ایریاز کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے، کسی ریور یا سمندر کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے، تو وہ سمندر کے کس حد تک، کتنے کلومیٹرز اس کا ایریا ہے، مطلب وہ کتنے ایریا کے اوپر کہہ سکتا ہے کہ بھئی یہ میرا ریجن ہے. تو پاکستان کی جو کانٹیننٹل شیلف کی لمٹ ہے وہ بیسیکلی 250 ناٹیکل مائلز ہے. یونین کو ریپلیس کیا رشین فیڈریشن نے، تو وہ ہوا دسمبر 1991 میں. اور وہ ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ 1989 میں افغانستان میں جنگ چھڑی، اور طالبان مارز وجود میں آئے، جس میں پاکستان کا نام بھی اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا نام بھی سر فہرست آتا ہے.
اور ان دونوں نے مل کے رشیا کی بینڈ بجائی، اور اب رشیا جو ہے دونوں کی بینڈ بجا رہا ہے۔ نیکسٹ کوشچن از کہ پاکستان اور چائنا کے جو تعلقات ہیں ان کا آغاز کا کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ تو وہ جاتا ہے جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو، جنہوں نے 1963 میں پاکستان سائنو ٹریٹی سائن کی اور پاکستان اور چائنا کے تعلقات کا آغاز کیا۔ کویوٹو پروٹوکول جو تھا وہ سب سے پہلے اس کی بات ہوئی 1997 میں، لیکن اس وقت اس کے اوپر بہت زیادہ اگریمنٹ نہیں تھے، انوائرمنٹ کے بہت زیادہ مسئلے نہیں تھے، تو بہت سے کنٹریز نے اس کے اوپر اگری نہیں کیا، لیکن 2005 میں جب مسئلے آنا شروع ہوئے تو انہوں نے اگری کیا، اور اب تک 192 پارٹیز ہیں جو کہ کویوٹو پروٹوکول کو سبمٹ کرتی ہیں اور ان کو رپورٹ کرتی ہیں، جس میں پاکستان بھی شامل ہے۔ کوشچن ہے کہ پاکستان نے پہلا نیوکلیر اسٹیشن کراچی میں لگایا، تو وہ کس کی مدد سے لگایا؟ بہت سے لوگ سوچیں گے کہ اس کا جواب چائنا ہوگا، لیکن مجھے بھی حیرانی ہوئی تھی، لیکن یہ کام کینیڈا نے کیا، ٹھیک ہے۔ اینڈ لیٹس موو آن۔ قرآن پاک اور سنہ کو ڈکلیئر کیا گیا پاکستان کے لاء میں کہ سپریم لاء ہیں، مطلب کوئی بھی قانون ہوگا وہ ہمارے اسلامی قانون اور سنت سے اوپر نہیں ہوگا، اس کے بالکل اپوزٹ نہیں ہوگا۔ تو یہ جو امینڈمنٹ ہوئی تھی ہمارے قانون میں، یہ 9th امینڈمنٹ تھی۔ سوال ہے کپاس کا پھول ایک بہت ہی مشہور کتاب ہے، وہ کس نے لکھی؟ تو جناب اس کا جواب ہے احمد ندیم قاسمی صاحب، اور انہوں نے صرف یہ نہیں لکھی، اور اس کے علاوہ بھی ان کی بہت سے افسانے ہیں جو کہ کافی مشہور ہوئے، اور اس متعلق آئندہ بھی کبھی بات۔ ہوگو شاویز کہاں کے لیڈر تھے؟ تو جناب وینیزویلا کے یہ لیڈر تھے، اور میرا پرسنل اوپینین ہے کہ وینیزویلا کی جو ہے بیڑا غرق کرنے کا سارا کریڈٹ ہوگو شاویز کو جاتا ہے، کیونکہ وہاں پہ حالات کافی خراب ہیں، اور جناب صاحب یہ بڑے خوش پھرتے ہیں، لیکن 2013 میں ان کی وفات ہو گئی، وینیزویلا کے لوگوں نے شکر ادا کیا۔ بولشیک ریولوشن کب ہوا؟ بولشیک ریولوشن جیسے کہ آپ کو نام سے پتہ لگ رہا ہے یہ بڑی ڈفرینٹ سی لینگویج ہے، تو یہ جناب 1917 میں ہوا، اور اس کا آغاز کا مقصد جو تھا وہ یہ تھا کہ monarchy یعنی کنگ سسٹم کو ختم کیا جائے، لیکن ہوا یہ کہ وہ سٹارٹ کسی ایک طرف ہوئے اور یہ اینڈ ہوا یو ایس ایس آر میں، اور 1923 میں جو ہے یو ایس ایس آر کی بنیاد رکھ دی گئی، اور اس طریقے سے اس کا اختتام۔ جہانگیر خان نے اسکواش کا جو ٹائٹل ہے چیمپئن شپ کا وہ 10 ٹائمز ون کیا، وہ کون سی کمپٹیشن میں ون کیا؟ تو وہ ہے برٹش اوپن۔ اس کے علاوہ انہوں نے ورلڈ اوپن 6 ٹائمز ون کی ہے، اور ان کو دنیا کا سب سے کامیاب ترین اسکواش کا پلیئر سمجھا جاتا ہے آج کی تاریخ میں بھی۔ کوشچن ہے کہ اینجلا مرکل جو کہ جرمن چانسلر ہیں، 2018 میں انہوں نے دوبارہ سے اوتھ لیا ہے، اور یہ ان کا کون سا نمبر کا اوتھ ہے؟ مطلب کتنی دفعہ وہ پہلے بھی آ چکی ہیں اور یہ کتنے نمبر پہ وہ آ چکی ہیں؟ تو یہ چوتھی دفعہ ایسا ہے کہ انہوں نے جرمن چانسلر کا عہدہ۔ ورلڈ واٹر ڈے کب سیلیبریٹ کیا جاتا ہے؟ تو جناب وہ 22 مارچ کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، اور پانی جو ہے کہ کہا جاتا ہے کہ 2025 میں پاکستان میں بھی ختم ہو جائے گا، اور ابھی افریقہ کے اندر اگر آپ سرچ کریں تو کیپ ٹاؤن کے اندر لوگ واپس اسی طریقے سے پانی کا استعمال کرتے ہیں جس طریقے سے پرانے زمانے میں مٹکوں میں کیا جاتا تھا، کیونکہ پانی کی قلت کافی شدید مسئلہ ہونے والا ہے، تو اسی وجہ سے 22 مارچ کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے۔ کوشچن از انڈیا کے جو پریزیڈنٹ ہیں وہ ہیں پراتیچا پاٹل، اور مجھے تو یہ کافی ہینڈسم لگتے ہیں، ویسے نواز شریف سے کافی ملتے جلتے ہیں، لیکن پرسنلی بائی لکس ہی لکس گڈ، بٹ بائی ہز ایکشنز وی ڈونٹ لائک ہم ایز مچ، اوکے، بیکاز obviously he's from. So the last question is who was the first ambassador to United States؟ کون سا ایسا شخص تھا جس کو یہ اعزاز حاصل ہوا کہ اس کو پاکستان کا پہلا یونائٹڈ اسٹیٹس کا امبیسڈر تعینات کیا جائے؟ تو جناب ان کا نام ہے عبد الحسن اصفہانی صاحب، اور ان کی تصویر تو ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس اویلیبل ہیں علی جہانگیر صدیقی صاحب جو کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے کرنٹ امبیسڈر ہیں۔ اور اسی سوال کے اینڈ کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اور ہم آپ سے یہی توقع کرتے ہیں کہ جس طریقے سے آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا اور اس کو پسند کیا، اسی طریقے سے آپ دوسری ویڈیو کو بھی لائک کریں گے، شیئر کریں گے، سبسکرائب کریں گے، کیونکہ پی پی ایس سی، سی ایس ایس اور ایف پی ایس سی، یہ جو پریپریشنز ہوتی ہیں اٹ ڈپینڈس آل آن یور
habits and a lot on your reading and what you watch. So I'm trying my best to bring out the best content possible on internet. آپ کے لیے میں لے کر آؤں اور آپ کے لیے جو ہے وہ آسانی کا سامان کروں. سو ٹل دین تھینک یو فار واچنگ اینڈ آئی ہوپ دیٹ یو آر گونا واچ دا نیکسٹ ویڈیو, اور اس میں جو ہے میں سارا باقی 50 MCQs کو ایکسپلین کروں گا. سو اللہ حافظ.